कदमों से उठाई है मैंने, जिसकी सारी खुशियां था मैं, आँख वो माए रुलाई है मैंने, आँख वो माए रुलाई है मैंने, खाक जो खून में मिलाई है मैंने। आगे आगे था मैं चलता, पीछे थी दुआएं, मेरे सारे अपनों की मुझ पे थी निगाह। اووس با ان شاء الله د په واخ باندې موږ داتا د نام ټیم تیر وو د تا به چلو نو بچی دي امو ربای ماته د هیڅ بد نه یادې جنې ما سره کړې تاس بجی موږ سره د معلومات وسو موږ ته د ګنټر وګړه د کال ویل چې دا سي موږ بل بل روان یو ک کار نه کېد بیا تاسو موږ وسواس ما کو ما ته چې سي دي بیا ندی نه چې دا د اپسي به ونی ما ګنټر ټیم وو ته بیا دا شهید سلاو بیا دی ابادا موږ ته د هر ورځې اشپې چې معلومات نه ده اوس مو دا هغه دا زنده چې موږ وو چې بچي یو شته علی مان کو اشر رو مستقبل کې اوره یې چې مخالد نه टेलीफोन किया था तकरीबन 5 बजे हम लोग को इतना मिल गया कि आप लोग को मुबारक हो, आपका भाई हिदायतुल्ला शहीद हो गया है। अमलदार हिदायतुल्ला का मैं बड़ा भाई हूँ और मैं खुद फ्रंटियर कोर बलूचिस्तान साउथ से रिटायर हुआ हूँ। बहुत अच्छा टाइम सर्विस में गुजारा, तमन्ना था कि शहीद हो जाओ लेकिन अभी तो अल्लाह की तरफ से होता रहता। स्कूल दे वर जना वन जो लुलू कर पैसे वेरा कर ले पीस में बकरे का मैंने खाक जो खून इतना अंदर जब छुट्टी पर आया तब बड़ा खुश होता, छोटे के साथ छोटा होता था, बड़ों के साथ बड़ा होता था। फौज को आर्मी का बात कर रहा था, कहते हैं मैं रखना अपना ज़िंदगी अपना पाव रखूँगा और अल्लाह ताला ने मुझे दिया, मेरा ये ख्वाहिश था जो अब मैं शहीद हो जाऊँ।